अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है आपके? सब ठीक ठाक है? उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। इसमें कोई शक नहीं जी, ये जो कोरोना वायरस जैसी बीमारी है जिसे आप कोविड-19 कहते हैं या कोरोना वायरस डिज़ीज़ बोलते हैं, ये हम मुसलमानों पे, मैं मुसलमानों की बात कर रहा हूँ। इनफैक्ट अगर मैं इंसानों की बात भी करूँ जिसमें नॉन मुस्लिम्स भी आ जाते हैं, मुस्लिम भी आ जाते हैं, सारे किस्म के सब मज़ाहिब के लोग आ जाते हैं। ये इंसान को उसी के गुनाहों की वजह से ये अज़ाब मिला है, ठीक है? काफ़ी लोग बहस करते हैं जी कि आप ये ना कहा करें कि अज़ाब की वजह से मिला है। यार कुरान पाक खोलो, उसका तर्जुमा पढ़ो, अगर समझ नहीं आती तफसीर में जाके पढ़ो, ठीक है? अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में ख़ुद फरमाते हैं, इनफैक्ट काफ़ी ज़्यादा अहादीस मौजूद हैं जो ये बात कहती हैं कि जब इंसान या जब ज़माना जो है वो जिसमें बेहयाई ज़्यादा हो जाती है, जब इंसान ये ही डिफ़रेंस समझ जाता है कि औरत मर्द का डिफ़रेंस ही ख़त्म कर दिया जाता है सोसाइटी में से, तो ऐसी ही बीमारियां जो हैं वो आती हैं और ये अल्लाह ताला की तरफ से अज़ाब होते हैं। इनफैक्ट इंसानों के लिए इशारा होता है कि तुम संभल जाओ, सुधर जाओ, कि जिस राह पे तुम चल पड़े हो वो राह नुकसानदेह है, ठीक है? बट स्टिल जो भी है, मैं इसमें डिस्कशन में नहीं जाऊँगा। आप कुरान पाक खोलो, एज़ बीइंग अ मुस्लिम, अगर आपका इस पे जिसे कहते हैं कंसेंसस नहीं है तो आप कुरान पाक खोलो, अल्लाह ताला की किताब है, उसमें जाके पढ़ो कि ये वबा जो है कोरोना वायरस, ये हमें हमारे ही गुनाहों की वजह से मिल रही है, ठीक है? एंड थैंक्स टू दिस और औरत मार्च, ठीक है, माशाल्लाह औरत आज़ादी मार्च जो अभी हम रिसेंटली देख रहे थे, बहुत ही ज़्यादा बेहयाई हो रही थी। और फिर अज़ाब तो ऐसा ही आना है ना यार। देखो बड़ी साफ़ सी बात है, जब तुम गलत कामों की तरफ चलते हो, सिरातुल मुस्तकीम छोड़ के तुम ऐसे रास्ते पे चल पड़ते हो जी जहाँ पे हमें पता है कि हम गलत जा रहे हैं। एक होती है चीज़ अक्ल, जो अक्ल जब जिस चीज़ को बुरा समझे ना, अब जैसे आजकल हम न्यूज़ में मैं देख रहा हूँ कि कोरोना वायरस के केसेस बढ़ते जा रहे हैं। इस वक्त लगभग 7,000 लोग अफेक्ट हो चुके हैं पाकिस्तान में, 100 से ज़्यादा लोगों की डेथ्स हो चुकी हैं। बट स्टिल अगर हम टीवी चैनल्स को उठा कर देख लें ना, तो मैं न्यूज़ जब भी ऑन करता हूँ ना, मेरे ख्याल से हमारी शायद न्यूज़ एंकर्स को थोड़ा सा समझाने की और थोड़ा सा ना उनको हिलाने की अंदर से ज़रूरत है, झिझोड़ने की ज़रूरत है उनको कि भाई खुदा का खौफ करो यार। जिस किस्म के हालात जा रहे हैं ना, हमें हमारे अजाब मिला हमारी हरकतों की वजह से, ठीक है? औरत एक ऐसा लिबास अगर पहन ले ना जिसमें उसके जिस्म के अज़ा नज़र आ रहे हों या वो कोई अपीयरेंस बन रही हो, तो ये बहुत गलत चीज़ है, नाज़ेबा चीज़ है। और अगर आप न्यूज़ एंकर्स को देख लो या अभी भी स्टिल जियो न्यूज़ उठा लो, आज न्यूज़ उठा लो, दुनिया न्यूज़ उठा लो, कोई भी उठा लो यार, अगर हम ख़वातीन को देख लें ना ज़रा, दुपट्टे तो खैर हैं ही नहीं, उसके बाद वो ऐसे टिप टॉप होकर तैयार रही हैं जैसे पता नहीं न्यूज़ नहीं सुना रहे हैं। अरे किसी की मौत की खबर नहीं सुना रही, वो सुना रही क्या है, देखिए मेरे साथ ये ड्रेसिंग सेंस है मेरी, आज मैं इस पार्टी में जा रही हूँ, मैं यहाँ पर जा रही हूँ। भाई खुदा का खौफ कर लो यार। बस मैं इतना ही कहूँगा, कोरोना वायरस जैसी बीमारी आ गई है, अज़ाब आ चुका है, अगर तुम लोग अभी भी नहीं समझ सकते ना, तो फिर मज़ीद मैं इस पर कुछ भी नहीं कह सकता, ठीक है? बट क्या है, जो इंसान है ना, तो वो हम लोग क्या कहते हैं, गलती के पुतला अपने आप को कहते हैं। मैन इज़ अ सोशल एनिमल, जानवर हैं हम लोग ना। तो बट स्टिल मैं अक्सर देखता हूँ, मैं बहुत ज़्यादा नोट करूँ कि लोग अभी भी नहीं सुधर रहे, अभी भी नहीं समझ रहे यार। ताजर हमारा ताजर बरादरी जो है, दुकानें खोलनी है, हमें रिज़्क नहीं मिल रहा, ये नहीं हो रहा। भाई कितने पैसे तो तुम लोगों ने ऑलरेडी कमा के अपने अपने घरों में, अपनी तिजोरियों में रखे हैं, जाके वो खर्च करो, वो जाके गरीबों की मदद करो इन पैसों से। लेकिन नहीं, तुम लोगों ने अभी भी प्रॉफिट्स बनाने हैं। मास्क जो 5 रुपये का होता था वो 30 रुपये का, 33 रुपये का, 40 रुपये का मिल रहा है। ये हम मुसलमान कौम है, ठीक है? और आटा मिलना ही बंद हो गया है, ठीक है? आहिस्ता आहिस्ता रमज़ान आ रहा है, खजूरें महंगी हो जाएंगी, सब्ज़ियाँ महंगी हो जाएंगी, प्याज महंगा हो जाएगा। किस किस्म के लोग हैं अगर आप मुसलमान अभी भी नहीं समझ सकते, अभी भी नहीं समझ सकते कि अज़ाब क्यों आया है, इसकी हकीकत क्या है? तो मेरे भाई जाके सारे भाइयों बहनों जाके सारे एक दफ़ा कुरान पाक पढ़ो। कुरान पाक में अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं, जब इंसान बेहयाई की तरफ जाता है तो ऐसी ही वबाएँ आती हैं और ये अल्लाह का अज़ाब है। तो अल्लाह के अज़ाब से डरो, ठीक है? अगर अल्लाह के अज़ाब से डरोगे तो तुम लोगों को हदायत की तरफ चलने का ख़ुद से दिल में एक तुम्हारे इरादा पैदा होगा। और जब तक वो इरादा तुम्हारे दिल में पैदा नहीं होगा, तब तक ये कोरोना वायरस जैसी बीमारी नहीं जाने वाली भाई। पूरी दुनिया के पास इसका कोई हल नहीं है। स्पेन में 800 साल बाद अज़ान दी गई है, क्यों भाई? इतनी हाई टेक्नोलॉजी उनके पास है, हर किस्म की वो चीज़ें वहाँ मौजूद हैं, तो क्यों भाई वो इतने लिबरल लोग आके अज़ान क्यों कह रहे हैं? क्योंकि पता है ना, अल्लाह की किताब और अल्लाह के कलाम में बरकत है, और इस बरकत से ही ये जो अज़ाब है वो टल जाएगा। क्योंकि उनको भी पता है कि ये अज़ाब जो है ना, ये हम इंसानों की बेहयाई सोसाइटी में जो हम फैला रहे हैं, औरत मार्च के नाम पे जो हम लोग बेहया किस्म की हरकतें कर रहे हैं, जो हमारी माएँ बहनें बेटियाँ भाभियाँ जो भी बेहया किस्म की वो हरकतें कर रही हैं, ये सब कुछ कोरोना वायरस इसी वजह से है। और अभी भी आप लोग नहीं सुधर रहे यार। न्यूज़ उठा के देख लो, टीवीज़ वगैरह उठा के देख लो, मॉर्निंग शोज़ उठा के देख लो, सब कुछ वैसे ही हो रहा है, बेहयाई वैसे ही वैसे है। तो आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हो, कोरोना वायरस ख़त्म हो जाएगा? इतनी जल्दी ख़त्म हो जाएगा? अगर यूँ ही चलता रहा तो भैया और ज़्यादा से ज़्यादा हालात ख़राब हो जाएंगे। अभी 7,000 लोगों को हुआ है, 70,000 लोगों को हो जाएगा आगे। खुदा का खौफ करो मुसलमानों।
صراط المستقیم پر چلو، اللہ کے بتائے ہوئے طریقوں پہ چلو، اپنے نبی کے بتائے ہوئے طریقوں پہ چلو، جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس امت کے لیے، اور میری امت میری امت میری امت کرتے رہے. یہ امت کر کیا رہی ہے، انکلوڈنگ مائی سیلف. میں اپنی بھی بات کرتا ہوں، میں بھی کوئی اتنا دودھ کا دھلا نہیں ہوں، میں بھی گناہ گار انسان ہوں، لیکن جتنی کوشش ہوتی ہے صراط المستقیم پر چلنے کی، جو سنتیں ہیں، جو حدیث میں پڑھتا ہوں، جو میں قرآن پاک میں پڑھتا ہوں، وہ چیزیں آپ لوگوں سے شیئر کرتا تھا کہ آپ لوگ صراط المستقیم پر چلو. میں خود بھی چلنے کی کوشش کر رہا ہوں، لیکن میں آپ لوگوں کو گائیڈ بھی کر رہا ہوں. تو میری ریکویسٹ ہے کائنڈلی نیوز اینکر سے، خدا رہا یار، خدا رہا اپنی ڈریسنگ سینس میں نا تھوڑی سی شرم کر لیجیے، ٹھیک ہے. بے حیا اور لبرل لوگ مجھے آ کے کہیں گے کہ عورت کا پردہ نہیں ہونا چاہیے، آنکھوں کا مرد کا پردہ ہونا چاہیے. قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ مسلمان عورتوں اپنے گلوں کو، اپنے سروں کو ڈھانپ کے رکھو اوڑھنی سے، ٹھیک ہے. تو میں نہیں کہہ رہا، اللہ تعالیٰ خود فرما رہے ہیں. تو جا کے قرآن پاک پڑھو، اور پلیز مجھ سے اس بارے میں بحث مت کرنا یار کہ کیا آنکھوں کا پردہ ہے، یہ ہے وہ ہے، یہ سب بلشٹ ہوتی ہے. آنکھوں کا پردہ کچھ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے. جو اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں نا، اس سے بڑھ کے تو میرے لیے اور کوئی چیز نہیں، ٹھیک ہے. جب قرآن نے حکم دے دیا کہ تم اوڑھنیاں لو، دوپٹہ جسے آپ کہتے ہو سیروں پہ رکھو، تو تم لوگ کیوں نہیں رکھتے ہو؟ تم لوگ لبرل خواتین بن کے عورت مارچ کے نام پہ ان خواتین کو جیسے کہتے ہیں تم لوگ الو بنا رہی ہو، جو بیچاری بالکل شریف ہیں، جو اپنے گھروں میں اگر فیملی بیس رہ رہی ہیں، اگر ساس سسر ہو گئے، ماں باپ ہو گئے، بھائی بہن ہو گئے، دیور ہو گئے، نند ہو گئے، ان کا خیال رکھ لیں، تو تم لوگ ان میں پھوٹ ڈلوا رہے ہو صرف اس لیے کہ تم لوگ چند لبرل خواتین ہو جو ہماری مسلمان قوم کو بگاڑنے کی طرف لے گئے ہو، ٹھیک ہے. اور ماشاء اللہ ہماری بہنیں بھی ایسی ہیں، وہ ایسی بگڑ جاتی ہیں کیونکہ فریڈم چاہیے نا. آج کل کی یوتھ کو فریڈم چاہیے، فریڈم آف اسپیچ نہیں جی، فریڈم آف بینگ ایکٹیو، فریڈم آف ڈوئنگ اینی تھنگ وٹ ایور دے وانٹ، ٹھیک ہے. بٹ بس وہ یہ بھول گئے ہیں کہ صحیح اور غلط کا فرق بھول گئے ہیں، ٹھیک ہے. بس یہ ایک پل کے لیے سوچنا کہ جس قسم کے آپ لوگ لباس پہنتے ہو، جس قسم کے آپ لوگ فیشن کرتے ہو، جس قسم کے آپ لوگ جب آپ خبریں سنانے آتے ہو نا، تو پوری دنیا آپ کو دیکھ رہی ہوتی ہے، اور آپ خالی اپنے آپ کو ریپرزینٹ نہیں کرتے، پورے پاکستان کو، پوری مسلم امہ کو ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو حدیث پاک بھی ہے میرے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ ایک زمانہ آئے گا عورت نے ایسے کپڑے پہنے ہوں گے کہ کپڑے پہننے کے باوجود وہ ننگی ہو رہی ہوگی. تو وہ زمانہ مجھے لگ رہا ہے یہی زمانہ ہے، کیونکہ اگر آپ نیوز اینکرز کو دیکھو، ٹی وی ڈراماز کو دیکھو، ایکٹریسز کو دیکھو، تو کپڑے تو پہنے ہوتے ہیں. ان کو بھی چھوڑو، عام عورت، ایک عام لڑکی جو یونیورسٹی جاتی ہے، کالج جاتی ہے، اکیڈمی جاتی ہے، اس کو ہی دیکھ لو نا، تو کپڑے تو اس نے پہنے ہیں، لیکن سوری ٹو سے میرے بھائی اور بہنوں، وہ جسے کہتے ہیں نا کپڑے پہننے کے باوجود ننگی ہو رہی ہے. کیوں؟ کیونکہ حدیث پاک میں فرما دیا گیا، اللہ تعالیٰ کے نبی نے فرما دیا یہ چیز ہونی ہے، اور یہ چیز ہو رہی ہے، اور اسی وجہ سے یہ عذاب الہی ہے کرونا وائرس جو آپ لوگوں پہ آ رہا ہے. یہ تب تک نہیں ٹلے گا جب تک آپ خود صراط المستقیم پر نہیں چلو گے، جب تک میرے جو انکلز ہیں، میرے بھائی بہن جو ہیں، جو خود نہیں یہ ڈیسیژن لیں گے کہ کیا پہننا ہے ان کی وائف نے یا بابیوں نے یا بیٹیوں نے، ماؤں نے، تب تک کچھ نہیں ہونے والا، ٹھیک ہے. بٹ اگین چونکہ عورت کو فریڈم کے نام پہ یہ عورت مارچ چل رہی ہے نا، فریڈم آف اسپیچ، فریڈم آف بینگ ڈو واٹ ایور آئی ڈو، ٹھیک ہے. مجھے نکاح نہیں کرنا ہے، مجھے 4 مرد رکھنے ہیں، میں یہ وہ بلا بلا بیہودہ قسم کے الفاظ آپ لوگوں نے استعمال کیے عورت مارچ کے اندر. تو پھر یہی ہونا ہے. تو پلیز یہ تو ابھی کچھ بھی نہیں، ابھی 7,000 ہوئے بھائی، یہ 70,000 ہو جائیں گے، 7 لاکھ ہو جائیں گے اگر آپ لوگ سیدھے نہیں ہوئے، سیدھے رات المستقیم پر نہیں چلے. سب مسلمانوں سے ریکویسٹ ہے یار، کائنڈلی اللہ تبارک و تعالیٰ کو حاضر نظر جان کے خود ارادہ کرو کہ برائی کی طرف نہیں جانا. اور آگے ویسے رمضان شریف آ رہا ہے، اس وقت تو مجھے لگ رہا ہے تراویاں بھی جو ہیں گھروں میں ہی ادا کرنی پڑیں گی. تو سوچو ایک پل کے لیے، ہم لوگ تراویاں بھی گھروں میں ادا کریں گے، ہر چیز گھروں میں ادا کریں گے، حج بند ہو رہا ہے، ہر چیز بند ہو رہی ہے، اللہ کی طرف سے عذاب آ رہا ہے. اگر تم لوگ ابھی بھی نہیں سنبھلو گے تو بھائی جان پھر بہت لیٹ ہو جائے گی، اور پھر اس کے بعد سنبھلنے کا موقع نہیں ملے گا. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھنا، دعاؤں میں یاد رکھنا. کسی کو بات بری لگی ہے تو میں معذرت نہیں چاہوں گا، بس میرا پوائنٹ سمجھنا، ٹھیک ہے. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھنا، دعاؤں میں یاد رکھنا. تھینک یو.